वो किसी एजेंडा पर। थैंक यू। मैं पहले इसकी इंक्वायरी मैंने कंप्लीट कर ली है, उसके बाद अब मजीद इंक्वायरी की जरूरत नहीं, फैक्ट्स खुद बोल रहे हैं, एविडेंस काफी है और इंक्वायरी की जरूरत नहीं, और इम्पार्शियल इंक्वायरी हुई जिसको आप सबने, मीडिया ने, आप सबने पहले ही अगर जरूरत पड़ी तो उसको भी मैं देख लूंगी। जी कि आप अक्सर पकड़ लेते हैं, यानी ये व्लॉगर्स या जो भी हैं, ये जिन्होंने अकाउंट से यहाँ पर बैठकर बरगलाया बच्चों को, वो पकड़े जाएंगे, लेकिन फिर वो अदालतों से रहा हो जाते हैं। ये इसका क्या? मेरी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से ये रिक्वेस्ट होगी, या अगर वो कोई और जुरिस्डिक्शन का कोई भी हाई कोर्ट है उससे ये मेरी रिक्वेस्ट होगी कि खुदारा ये सबके बच्चों का मामला है, सबके जान और माल और इज्जतों के तहफ़्फ़ुज़ का मामला है। इसमें जो कल्प्रिट्स हैं आप इंश्योर करें कि वो बच के भागने ना पाएं, जिनके खिलाफ इररिफ्यूटेबल एविडेंस है आप इंश्योर करें कि वो बच के भागने ना पाएं। जी हमने ये पहली दफा ऐसा नहीं हुआ कि एक झूठ की बुनियाद पे इतनी बड़ी जो सोशल मीडिया कैंपेन चलती है और उसको फिर आगे इस तरह से फरोख्त किया जाता है। तो बरतानिया में वाक़यात होते हैं, 10 रोज में सब लोगों को सजा मिल जाती है। यहाँ पे हमारी प्रोसिक्यूशन उसी सवाल को जो डोर पैटसन या मेरा ये सवाल है कि क्यों इतनी प्रोसिक्यूशन वीक है कि इसको आप समझते नहीं कि इस तरह की रिफॉर्म्स लाने की जरूरत है ताकि जल्द से जल्द कल्प्रिट्स को टेकन टू टास्क किया जा सके। और दूसरा मैम डेफिमेशन एक्ट की आपने भी बात कर दी, वो क्यों अप्लीकेबल हो रहा है, क्यों नाफिज नहीं हो रहा? नहीं, वो नाफिज बहुत जल्दी होने वाला है, उसके कुछ काम बाकी था जो हमने कर लिए। बात यह है कि जो बात आपने कही है, एक तो मैंने आपको खुद बता दिया है कि कई दफ़ा कुछ ऐसे टबू सब्जेक्ट्स हैं हमारी सोसाइटी के अंदर जिसमें वालिदैन खुद भी अपनी इज्जत को उछालना नहीं चाहते। ठीक है, उनका हक है। कई दफ़ा एविडेंस बहुत वीक होता है तो जो गुनाहगार है वो बच के निकल जाता है। लेकिन क्योंकि अब लाहौर हाई कोर्ट एटलीस्ट उसकी जो चीफ जस्टिस हैं वो एक खातून हैं, और एक खातून के आने से बहुत फ़र्क पड़ता है जिस एंगल से वो चीज़ों को देखती है। शायद और जगह पे वो ये एक एडिड क्वालिटी होती है, ये ख़वातीन के अंदर इन बिल्ट होता है अल्लाह ताला की तरफ से। तो मेरी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से ये रिक्वेस्ट होगी कि कम से कम जो बच्चों और ख़वातीन के ख़िलाफ़ और ये जो इज़्ज़तें उछालने, आपको पता है अज़मा बुखारी आपके सामने बैठी हैं, इनकी फेक वीडियो का केस है। तो इस मामला, इस तरह के जो मामला उनके पास लाए जाते हैं उनको खुद जो है वो देखें और ये पूरा इंश्योर करें कि कोई भी कल्प्रिट जो है, कोई भी क्रिमिनल जो है वो बच के, कानून के जो सुकम होते हैं, कानून के जो लकूनाज होते हैं उससे उसकी वजह से बच के निकलने ना पाए। जी अच्छा, थैंक यू। ये फरमाइएगा कि डिजिटल टेररिज्म जो है वो कई सालों से खासतौर पर प्रमोट की गई, जब एक 2018 के बाद एक नया सिचुएशन देखने को मिली, और ऐसी खौफनाक किस्म की ये डिजिटल टेररिज्म है जिसकी जीती जाती ये मसाल है कि कुछ हुआ ही नहीं, ग्राउंड पे कुछ नहीं किया गया, लेकिन उसको पाकिस्तान नहीं बल्कि इंटरनेशनल से बैठे लोगों ने जिस तरीके से प्रमोट किया, और माजी में जो लिंक अगर देखा जाए तो जिस तरीके से साल 9 मई को लिंक किया गया वही लोग कर रहे थे, और जब ये वाकया होगा तो जिस तरीके से आग पिलाने की कोशिश की गई, तो एक तो वो जो डेफिनेशन एक्ट आप लेकर आई थी उसमें कुछ अभी आपने फरमाया कि वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो ये जो लोग हैं जो बैरून मुल्क बैठे इन अनासी को प्रमोट करते हैं उनके साथ भी क्या एक्शन होगा? क्योंकि ये तो बड़ा खतरनाक किस्म की बात कही जा रही है कि नौजवान नस्ल को एक ऐसे प्रोपेगेंडे के तहत जेलसाजी की जा रही है कि गलत बात को किस तरीके से तस्लीम कर लेते हैं। देखिए, एक तो बात ये है कि जो डिजिटल टेररिज्म है ना, वो उसका इस्तेमाल इसलिए ज़्यादा किया जाता है कि उसमें आपका जो झूठ बोलते हुए आपका चेहरा विजिबल नहीं होता, तो वो आप जो आग लगाना चाहते हैं लगा के आप भाग जाते हैं, और उसमें झुलसता जो है वो है जो आपके भड़काने में, आपके बहकाने में आ जाता है। जैसे इन दिस केस ये स्टूडेंट्स का जो चेहरा आपके सामने, अब स्टूडेंट्स को किसने भड़काया? हम बहुत जल्दी तो हम पहुंच भी गए। आपको पता है कि वो बाहर से भी, आपने सही कहा, उसके जो पूरे लिंक्स हैं वो बाहर से बैठ के ऑपरेट हो रहे वो अकाउंट्स, क्योंकि वो अगर यहाँ से बैठ के ऑपरेट करेंगे तो झूठ में, इल्जामात में पकड़े जाएंगे। वो बाहर से ऑपरेट करें, इनका पूरा नेटवर्क है। इनकी सियासत क्या है? तामीरी सियासत है नहीं,
اگر ان کو اقتدار ملے یہ تب ملک کا بیڑا غرق کرتے ہیں، اگر اقتدار سے باہر ہو تو تب بیڑا غرق کرتے ہیں. ان کا کام جو ہے نا وہ ملک کی تباہی ہے، ان کا ایجنڈا بھی یہی ہے. بات یہ ہے کہ اس کے لیے پھر جب کام آپ نے کوئی کرنا نہیں، ترقی کا کام کرنا آپ کو آتا ہی نہیں ہے، کام کرنا آپ کو سکھایا ہی نہیں جاتا، تو اس کے بعد کیا بچتا ہے؟ اس کے بعد گالی گلوچ بچتی ہے، اس کے بعد الزامات بچتے ہیں، اس کے بعد بدتمیزی بد تہذیبی بچتی ہے، اس کے بعد گھیراؤ جلاؤ انتشار فساد اور فتنہ بچتا ہے. اس میں یہ خود مختار ہے، خود کفیل ہے، ان کو کوئی اس کی ضرورت نہیں ہے. تو ہم نے جو ابھی نیٹ ورکنگ ان کی پوری پکڑی ہے وہ باہر بھی ہے اور پشاور سے بھی بیٹھ کے آپریٹ ہو رہا ہے یہ سب کچھ. کیونکہ اس وقت کے پی کے جو ہے وہ اس تمام جو انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، گھیراؤ جلاؤ فتنہ فساد کی پوری پلاننگ ہو رہی ہے، اس کا گڑھ اس وقت کے پی کے بنا ہوا ہے. اور مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ کے پی کے عوام کو پتہ ہی نہیں کہ ترقی کس چڑیا کا نام ہے. ان کو اپنے حقوق کا نہیں پتا، ان کو اپنی ترقی کا نہیں پتا، ان کو نہیں پتا، ان کو کبھی بتایا ہی نہیں گیا کہ سیاست جو ہے وہ اس چیز کا بھی نام ہے کہ جب آپ اسپتال میں جائیں تو آپ کو اچھی سہولتیں ملیں، جب آپ اسپتال میں جائیں بیمار ہوں اللہ نہ کرے تو آپ کو دوائی ملے، آپ کو ایئر ایمبولینس ملے جو آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جائے. کے پی کے لوگ میرے پاس آتے ہیں، ابھی ہارٹ سرجری جو بچوں کی ہو رہی ہے اس میں زیادہ تر لوگ کے پی کے ہیں کیونکہ وہاں پر کوئی سہولت نہیں ہے. ان کو یہ نہیں پتا کہ اچھی سڑکیں کیا ہوتی ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ اچھی ٹرانسپورٹ سسٹم کیا ہوتا ہے، ان کو یہ نہیں پتا سستی روٹی کیا ہوتی ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ جو ڈیلی لوگوں کی اسینشل آئٹمز ہیں، کھانے پینے کا کچن کا خرچہ ہے وہ کس طرح چلتا ہے. تو مجھے تو ترس آتا ہے کے پی کے لوگوں پر کہ ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ سیاست جو ہے وہ ترقی کا نام بھی ہو سکتا ہے، خدمت کا نام بھی ہو سکتا ہے. ان کو یہی تعلیم دی گئی ہے. تو میں خیبر پختونخوا کے عوام سے بھی یہ کہنا چاہوں گی کہ آنکھیں کھولیں، خدارا اپنے حق کو پہچانیں، اپنے بچوں کے اپنی نسلوں کے حق کو پہچانیں. تو یہ جو آپ نے بات کی ہے اس کا بالکل یہ کوئی دیکھیں فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے نا اٹ کمز ود رسپانسبلٹی. کوئی بھی فریڈم جو ہے وہ رسپانسبلٹی کے بغیر نہیں ہو سکتا. اور فریڈم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کا چہرہ داغدار کر کے، کسی پہ الزام لگا کے، کسی پہ بہتان لگا کے، کسی پہ جھوٹ باندھ کے آپ چپ کر کے نکل جائے کیونکہ آپ کو فریڈم آف ایکسپریشن. فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہ سچ کے لیے، وہ جھوٹ کے لیے نہیں ہے. اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے پاکستان میں کیونکہ ایک غلط روش چل پڑی ہے جس کو ایک جماعت جس کا اور کوئی ایجنڈا نہیں ہے، کوئی سیاست نہیں ہے، وہ اس کے لیے استعمال کرتی ہے. تو ان کو we should make an example out of them. جی میڈم میرا سوال یہ ہے کہ ہم حکومت کے استعمال کی تعریف کرتے ہیں، پولیس نے کارروائی کر کے مصطفیٰ ملزم کو گرفتار کر لیا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سارے واقعات کی شہادتیں کچھ اس طرح تھی کہ میڈیا تو اس کو جو ہے وہ عکاسی کرتا ہے، جو بھی چیزیں سامنے آ رہی ہوں. آپ کے منسٹر کی جانب سے جب یہ کہہ دیا گیا، جب اس کی کینسلیشن کر دی گئی، تو ان حالات میں اب آپ نے کہا ہے کہ پرویز رائی کا خاندان بھی اس میں ملوث بیان کیا جاتا ہے، کیا ان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے یا ان کی گرفتاری وغیرہ لائی جائے گی؟ جن کی گرفتاری ہونی وہ پہلے ہی اپنے والد کو مشکل میں چھوڑ کے باہر بیٹھے ہوئے، وہ بھاگے ہوئے کیونکہ غلط کام کیے ہوئے. بات یہ ہے کہ جو بات آپ نے کی، رانا صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، انہوں نے کہا کہ جب مجھے وہاں پہ بچوں کو میں سننے کے لیے گیا، یہ وہاں تھے قریب، بڑی اچھی بات ہے کہ یہ بچوں کے درمیان چلے گئے، انہوں نے بچوں سے ان کے مسائل پوچھے، انہوں نے بچوں کو کوٹ کیا کہ بچے یہ کہہ رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے بچوں کو